नवाज शरीफ साहब की वापसी वाली बात अचानक कैसे हुई? वो तस्वीर जो सामने आई जिस पर हुकूमत को ये रियलाइजेशन हुई कि शायद वाकई अब सेहतयाब हो गए, उनको वापस आना चाहिए। जी, अल्लाह के फजल से अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अल्लाह के फजल से अब अल्लाह के फजल से अल्हम्दुलिल्लाह इसके तीन पहलू हैं अगर डायरेक्ट इस पे आया जाए। पहला है कि हुकूमत, एक सुना था हमने हुकूमत ने 26 मुल्कों से मुआहदे किए हैं इंफॉर्मेशन के तबादले के और मुल्ज़मान के, और नून लीग वालों ने भी किए थे इससे पहले, उन्होंने क्रेडिट लिया था ये हमने एक्सट्रेडिशन ट्रीटीज। हाँ, और सुना था कि इसहाक डार साहब को लाने के लिए MOU साइन किया था गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने और गवर्नमेंट ऑफ बरतानिया ने। शहजाद अकबर साहब ने आपको ये खुशखबरी दी थी? हाँ जी, सुनाई थी और बड़ी अच्छी, और वो मैंने ट्वीट भी किया था शहजाद अकबर साहब से, उससे मैं पैसे लूंगा क्योंकि अभी तक कुछ भी नहीं। अच्छा, कब से सुन रहे हैं सलमान शहबाज वापस आ रहे हैं जी, कब से सुन रहे हैं हसन हुसैन को लाया जा रहा है, अली इमरान ने वापस आना है, और हसन हुसैन, हाँ हसन हुसैन, अली इमरान। लिहाजा पहला पहलू जो वो ये है कि अगर नवाज शरीफ साहब वापस खुद आ जाएं तो ठीक है, वरना ये हुकूमत 3 साल भी नहीं ला सकती। ठीक है, उनको अगला। दूसरा, आपको लगता है नवाज शरीफ साहब की इंटेंशन है वापस आने की? क्योंकि ये भी बड़ी बात है। अभी बता, दूसरी बात ये है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि अगर मैं NRO दे दूं, लास्ट उन्होंने कहा, तो ये ऊंची आवाज में बात भी ना करेंगे। इस वज़ीर आज़म साहब से पूछना था कि अब पछतावा हो रहा है, उस वक्त रहम क्यों आ गया था? आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे, आप सारे इदारे आपके अंडर थे, उस वक्त भी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे। अच्छा, क्यों तब रिपोर्ट्स चेक नहीं की थी? अच्छा, ये सब वज़रा जो आज लाइन दर लाइन बनाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और हमें बताते हैं कोई लाहौर, कोई कराची, जाने दो, सिर्फ 2 वज़रा थे। ये जब वफाकी काबीना में मसला आया था तब खड़े हो जाते कि सर एक मरतबा रीचेक कर लें। अच्छा, फिर डॉक्टर फैसल हैं, वजीर सेहत हैं आज, प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद बताया मैंने फैसल को भेजा, उसने चेक किया, इनसे पूछें। यास्मीन राशिद लम्हा बे लम्हा हमें बताती थी, उनसे पूछें। डॉक्टर अयाज महमूद सरकारी बोर्ड के हेड थे, उनसे पूछें। डॉक्टर ताहिर शमसी को कराची से बुलवाया गया, उनसे पूछें। इस्लामाबाद, कराची, लाहौर के डॉक्टर इकट्ठे हुए थे, उनसे पूछें। उस निजी लैब से पूछें जिसमें मुबैना तौर पर अगर कोई गलत हुआ है तो ये सारा। क्या मरियम नवीज़ के ट्वीट और वो जो लीगियों के बयानात इतने आपको ब्लैकमेल कर गए थे कि अचानक रहम शहम आ गया था? अच्छा, चौथी बात जो है मियाँ साहब से कहना है, कोई अखलाकियात, कोई मंतक, कोई असूल, कोई आपकी कोई है सही? आप यानी इतने झूठे हैं, इतने 2 नंबर हैं, इतने फ्रॉड करते हैं। 12 बीमारियां हैं आपको, 17 दवाइयां आप रोज़ाना खाते हैं, प्लेटलेट्स खतरनाक हद तक कम हैं, तशवीशनाक हद तक बीमार हैं, 9 मेडिकल बोर्ड आपके यहाँ बने, 13 मेडिकल रिपोर्टें आपकी यहाँ हुई, 3 अस्पतालों में यहाँ चेकअप हुआ, आपके जेल के बाहर एम्बुलेंस 24 घंटे और डॉक्टर खड़ा रहता था। आपको हर रोज़ हमें मरियम औरंगज़ेब बताती थी एयर एम्बुलेंसेज आ रही हैं, जा रही हैं। सडन डेथ का खतरा है, ख्वाजा हरस ने कहा अल्लाह उनको सेहत दे। कुछ हो गया तो कत्ल का मुकदमा इमरान खान पर होगा, ये हमें बताया गया। अभी भेजो, 8 हफ्ते पहले, आखिरी 10 सेकंड, 8 हफ्ते पहले इनको मिली तिब्बी जमानत। ये रायविंड में अरशद मलिक से मिलते रहे और डॉन का किरदार अदा करते रहे, और जस्टिस खोसा ने वापस आके कहा था आपको तो 1 घंटे में ऑपरेशन हो जाना था, आपकी तो तबीयत घर जाके ज्यादा खराब है, इस समय जेल में अच्छी होगी, आपने ऑपरेशन क्यों? 9 महीने 4 दिन हो गए हैं आज नवाज शरीफ को, इस वक्त तक 9 महीने 4 दिन, वापस एक दिन वो बैठे हैं, लेकिन अभी उनकी शायद वो एक दिन हसन के बागीचे में, शायद हुकूमत को तब ख्याल आया है जरदाई साहब से, मौलाना फजल रहमान साहब से, हसन के बागीचे में, एक दिन हसन की छतरी तले, एक दिन किसी पार्क में, ये क्या है? क्यों? वो तो कह रहे हैं कि भाई वॉक करने का डॉक्टर ने कहा है, और वॉक करते करते कहीं बैठ गए अगर कॉफी पीने तो उसमें क्या हर्ज है? राइट, बुखारी साहब, नहीं मैं एक दिन भी अस्पताल में एडमिट हुए, वो बात सही है। हमें ये भी बताया गया था कि शायद उनको अमेरिका लेके जाना पड़ जाए, कोई सर्जरी ऐसी है। लेकिन बुखारी साहब, ये अचानक ऑब्वियसली हुकूमत को ख्याल उनकी तस्वीर सामने आने के बाद आया, या कोई और वजह है कि जी नवाज शरीफ साहब कोई सियासी रवाबित तेज कर रहे हैं, या मुहर्रम के बाद जिस तरीके से कहा जाता है ऑपोजिशन शायद कोई तहरीक शुरू कर देगी? ये हुआ क्या? ये और इस चीज़ से आप मुत्तफिक है कि नहीं ला सकती हुकूमत वापस नवाज शरीफ साहब को? जब उनकी मर्जी होगी, जब वो खुद आना चाहेंगे तो ही आएंगे। बहुत शुक्रिया आपका सादिया, और भट्टी साहब ने काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव गुफ्तगू कर दी, इसलिए मैं कोशिश करता हूँ उन पहलुओं का जिक्र करने की जिसका अभी तस्करा नहीं हुआ। वो कौल शायर के बात सारे फसाने में जिसका जिक्र न था, वो बात उनको बहुत नागवार गुजरी है। अभी तक हम यही तय नहीं कर पाए हैं कि उन नवाज शरीफ साहब को भेजा किसने था बाहर। कोई कहता है कोर्ट ने भेजा था, कोई कहते हैं प्राइम मिनिस्टर साहब खुद कहते हैं मुझे रहम आ गया था, वज़ीरा और मशीर कहते हैं कि जी रिपोर्टें इतनी डेंजरस थी, लगता था किसी वक्त भी हमारे गले ना पड़ जाएं।
جہاں تک ان کے گھر والوں کا تعلق ہے, چاہے وہ مریم تھی, چاہے اس کے بیٹے تھے, چاہے وہ کچھ بھی تھا, انہوں نے تو رونا ہی تھا, انہوں نے تو پیٹنا ہی تھا. مگر مجھے تو یقین آیا جب پرائم منسٹر نے کہا کہ وہ اتنے شدید بیمار ہیں کہ مجھے ان کے اوپر ترس آ گیا ہے. میں نے کہا لو بھائی واقعی بیمار ہے نواز شریف صاحب. تو ایک بات تو یہ طے رکھیں کہ اس قوم کو یقین دلایا اس ملک کے پرائم منسٹر, ان کے وزیروں, سفیروں اور ڈاکٹروں کی, جو بہت بڑے پروفیسروں کے پروفیسر اور ڈاکٹروں کے ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب ہیں, انہوں نے ٹیسٹ جا کے شوکت خانم سے کرا کے بھی کہا کہ ان کی تو بہت بری حالت ہے, لیکن یہ وجہ بھی ان کے باہر جانے کی نہیں ہے. عدالتوں میں کیا ہوتا رہا وہ آپ کے سامنے, بھٹی صاحب نے اس کا تذکرہ بھی کر دیا ہے. اصل بات یہ ہے کہ جنہوں نے انہیں بھیجا ہے وہی لا سکتے ہیں ان کو, اور کوئی نہیں لا سکتا ان کو. اگر عدالتیں لا سکتی ہوتی, اگر پنجاب حکومت لا سکتی ہوتی تو اسحاق ڈار واپس آ گئے ہوتے. اگر حکومتیں لا سکتی ہوتی, اتھارٹیز لا سکتی ہوتی تو الطاف حسین کا ٹرائل یہاں پاکستان میں ہو رہا ہوتا. یہ سارا کچھ آپ کے سامنے ہے. لہذا کوشچن از ان کو کس نے بھیجا ہے؟ ان کو انہوں نے ہی بھیجا ہے جو اکثر بھیجتے ہیں, انہی کی مرضی کے ساتھ وہ واپس آئیں گے اور وہی راستہ بنائیں گے ان کی واپسی کا. آپ یہ دیکھ لیجئے, میں پھر آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ خود لائے جا سکتے ہوتے تو جب 8 ہفتے گزر گئے تھے تو پنجاب حکومت کو تو تڑپنا شروع ہو جانا چاہیے تھا, کیونکہ کورٹ کے بقول ایکسٹینشن ضمانت کی انہوں نے دینی ہے. پہلے تو اس کرمنل سائلنس کا مجھے جواب دے کے دیں. کا راستہ کوئی بنتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ مجھے ایک جملہ وہ میں پہلے والا پورا کیے بغیر آگے بڑھوں گا نہیں. 7 مہینے اور 9 دن کی انکمپٹنس جو ہے پنجاب گورنمنٹ کی, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ جس نے تذکرہ تک اس عرصے میں کرنا مناسب نہیں سمجھا. اور یہ آپ کو پتا ہے کس کی خواہش, کن کے ڈر اور کس کی طاقت کے بلبوتے پہ ایسا ہوتا ہے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ اب آپ مجھ سے پوچھ رہی ہیں کہ وہ واپس آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے ہیں. ان کے لیے جب راہ ہموار ہو جائے گی, جب ان کے لیے کوئی راستہ نکل آئے گا جو عمران خان نے طے نہیں کرنا, پی ٹی آئی نے طے نہیں کرنا, ان کے وزیروں شفیروں کی پریس کانفرنسوں نے نہیں طے کرنا. شیخ رشید صاحب آدھی بات بتاتے ہیں, آدھی گول کر جاتے ہیں, پتہ ان کو بھی. یہ میں آپ کو کنوکشن کے ساتھ کہہ رہا ہوں, مجھے آخری بات کر لینے دیں. حال ان کا یہ ہے کہ ایک تصویر چاہے پارک کی آ جائے, چاہے ریسٹورنٹ کی آ جائے, چاہے چھتری کے نیچے آ جائے, پوری حکومت جو ہے اس کے اوپر لگ جاتی ہے کہ یہ دیکھیں جی کتنا بڑا ظلم ہو گیا. وہ بھائی یہ جانے بھیجنے سے پہلے سوچنا تھا نا. کیوں آیا ترس آپ کو؟ جواب دیں اس کا آپ. اچھا, مجھے سعید قاضی صاحب مجھے یہ بتائیے کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ obviously جب ان کے لیے راستہ ہموار ہوگا واپسی کا تو وہ آ جائیں گے. سوال یہ ہے کہ کیا کوئی ایسے آثار آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ ان کے لیے راستہ ہموار ہو رہا ہے یا کیا جا رہا ہے؟ اور خصوصی طور پہ جب مریم بی بی کی جس دن نیب میں پیشی تھی اور پھر وہ دوبارہ ایک ایکٹیو کردار ادا کرتے نظر آئیں سیاست میں, وہ خاموشی بھی ختم ہوئی, ٹویٹر پہ بھی انہوں نے بات کرنا شروع کی, اور پھر اب تحریک کی باتیں بھی ہو رہی محرم کے بعد. تو کیا کوئی ہے ایسے چانسز کہ واقعی پی ایم ایل این نواز شریف صاحب مریم بی بی آ کے اس کو ایک ایکٹیو اپوزیشن کا کردار ادا کر پائیں گے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ سمجھنے کے لیے کہ وہ کیسے یہاں سے گئے, ذرا تھوڑا سا تاریخ میں جھانک کے دیکھتے ہیں کہ اس نابغہ روزگار لیڈر کو ہماری اس منصہ شہود پہ لے کے کون آیا تھا. زیادہ نہیں, 85 میں چلے جائیں, 80 میں چلے جائیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت سی ساری چیزیں, اور جتنی ہم لسٹ گنوائی ہے بے گناہ لوگوں کی کہ انہوں نے ضیاء الحق نے بھیجا تھا انٹیلیجنس ایجنسی. سن تو لینا, 7 جنرل بھی لگائے, اور 7 جنرل نہیں تو اور کون سی, 7 جنرل بھی لگائے. عرض تو سنے نا, جنرل محمد ضیاء الحق ڈکٹیٹر, جو غاصب تھا, جس نے یہ زہریلے پودے لگائے اور جس کے زہریلے پودوں نے پورے سماج میں, صحافت میں, سیاست میں گند پھیلایا. اور بتائیں, سب کا نام لیں گے. اب آگے چلتے ہیں. اب پہلے ہاں جی یہ لفافے کہاں سے آئے تھے؟ پہلے کوئی نہیں تھے لفافے. یہ کدھر سے وارداتیں بنی؟ یہ ایس یو ویز کہاں سے آئے 8 کروڑ کے سعید قاضی اینکر کے پاس؟ یہ کدھر واردات ہوئی؟ یہ کہاں؟ یہ مجھے بتائیں, میں آپ کو کہانیاں سناتا ہوں. کس صحافی کی ڈیوٹی لگی تھی جب طے ہو گیا تھا؟ میں کیا بتاؤں کہ کس کی ڈیوٹی لگی تھی کہ ان کو ہم نے اس ملک کے عوام پہ مسلط کرنا ہے. ہم تو کھل کے بات کریں گے حضور, چاہے 1 دن کرنی ہے چاہے 10 دن. اب رہے گی اگلی بات کہ جی واپس آئیں گے, ٹھیک ہے وہی لائیں گے. میں بھی عرض کر دوں, واپس لانے والے لا سکتے ہیں, مگر آگے محترمہ ان کی زوجہ محترمہ بیٹھی ہوئی ہیں, وہ سب سے بڑا آبسٹیکل ہیں. انہوں نے وہ اسٹیبلشمنٹ جو ان کے خانوادے, ان کی جو یہ بنی ساری بیٹی جو تھی, بیٹی ان کی صاحبزادی جو ہیں, جو یہ بھول گئی تھی کہ شریف ڈائنیسٹی جو ہے وہ جنرل حمید گل نے بنائی تھی.
مارشل لا میں بنی تھی تو ان کے آگے ہاتھ جوڑ کے بیٹھو، ان سے لڑائی نہیں کرتے کیونکہ نیچے تمہارا کوئی جاننے والا نہیں ہے، 200 بندہ تم باہر نہیں نکال سکتے۔